बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। बड़ी खबर, बड़ा फैसला हो गया। जो 6 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ख़त लिखा था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, उसके ऊपर आज वज़ीर आज़म और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की 1.5 घंटा मुलाकात हुई और उस मुलाकात के बाद ये फ़ैसला किया गया कि इस ख़त की इंक्वायरी कराई जाएगी और इसके लिए एक बाज़ाब्ता तौर पर इंक्वायरी कमीशन जो है वो बनेगा, जिसकी सरबराही एक रिटायर्ड जज को सौंपी जाएगी और ये यक रुकनी जो है वो कमीशन होगा और जो उसकी रिपोर्ट होगी वो न सिर्फ ये जो 6 जजेस ने जो हसास इदारों की मुदाखलत के इल्ज़ामात लगाए हैं न सिर्फ उसकी इंक्वायरी करेगा, बल्कि जो माजी में जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी के इल्ज़ामात थे उस मामले को भी देखेगा और मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए अपनी सिफारशात भी देगा। बड़ी अहम खबर है, बड़ी खबर है और इसी वजह से आपके साथ इसको फ़ौरी तौर पर शेयर कर रहे हैं कि वफाकी हुकूमत और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के दरमियान होने वाली मुलाकात में इस बात पर इत्तफ़ाक हो गया है कि पाकिस्तान इंक्वायरी कमीशन एक्ट 1956 के तहत इस मामले की इंक्वायरी के लिए एक इंक्वायरी कमीशन जो है वो तश्कील दिया जाएगा और कल ये मामला वज़ीर आज़म पाकिस्तान बाज़ाब्ता तौर पर अपनी वफाकी काबीना के सामने रखने जा रहे हैं और वफाकी काबीना से इसकी मंजूरी बाज़ाब्ता तौर पर हासिल की जाएगी और उसके बाद फिर नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिया जाएगा। आज जो 1.5 घंटा मुलाकात सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुई चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से वज़ीर आज़म पाकिस्तान की, इसकी एक तस्वीर भी जो है वो ऑफिशियली जारी की गई है। सुप्रीम कोर्ट का जो कॉन्फ्रेंस रूम है उसमें ये मुलाकात हुई है, जिसमें वज़ीर आज़म के साथ वज़ीर कानून व इंसाफ आज़म नज़ीर तारड़ थे और साथ अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान थे, जबकि दूसरी तरफ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ जो सीनियर मोस्ट जज हैं जस्टिस मंसूर अली शाह वो थे और साथ जो है वो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट जिला असलम वो भी उनके मौजूद थे। 1.5 घंटा तक होने वाली मुलाकात में जो साबिक चीफ जस्टिस थे उनके कुछ फैसलों के हवाले से भी जो है वो गुफ्तगू हुई है। उसके हवाले से अभी चूँकि फुल कोर्ट का इजलास भी फौरी तौर पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बुलाया, उन्होंने भी इस ख़त के मामले के ऊपर जो है वो गौर व ख़ौज़ किया। साथ ही जो फिर वज़ीर आज़म ने जो तजावीज़ उनके सामने रखी हैं वो तजावीज़ और सिफारशात चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने फुल कोर्ट के सामने रख दी हैं। अलबत्ता वज़ीर आज़म ने एक चीज़ की जो है वो यकीन दहानी जो है वो लाज़मी तौर पर करवाई है कि जो ज़ेर इल्तवा 2700 अरब रुपए के टैक्सेस के मामला जो ज़ेर इल्तवा हैं उनको जो है उन्होंने कहा है कि जल्द ये इल्तवा ख़त्म किया जाएगा और उन्होंने ये बताया चीफ जस्टिस ने कि वो पहले ही ऐसे मामलात के ऊपर खुसूसी बेंचेस मुकर्रर कर चुके हैं। चीफ वज़ीर आज़म ने उनसे दरख्वास्त की कि वो सूबों के जो चीफ जस्टिस साहबान हैं उनसे भी दरख्वास्त करें कि ऐसे केसेस का जो फ़ैसला जिनका पाकिस्तान की मईशत से ताल्लुक़ है, टैक्सों से मुतल्लिक़ हैं, 2700 अरब रुपया कौम का इसमें कौमी ख़जाने का जो है वो फंसा हुआ है, तो ऐसे केसेस के फ़ैसलों के लिए 6 माह का वक्त है, लेकिन यहाँ पे साल से केसेस जो हैं वो ज़ेर इल्तवा हैं, तो ये इल्तवा का मामला जो है वो ख़त्म किया जाए। उसके बाद फिर ये जो मामला आया इसके ऊपर इंतहाई संजीदगी के साथ जो है वो गौर किया गया। जो 6 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो उन्होंने ख़त लिखा और उसके ऊपर फिर वज़ीर आज़म ने ये कहा कि वो अदलिया की आज़ादी पर किसी किस्म का कोई समझौता नहीं करेंगे। उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को यकीन दिलाया कि अगर ये बातें दुरुस्त हैं जो इन 6 जजेस ने इल्ज़ामात लगाए हैं, तो फिर उन्होंने कहा कि वो इस सारे मामले का बाज़ाब्ता तौर पर इंक्वायरी कराकर और चाहे वो जुडिशल कमीशन हो या इंक्वायरी कमीशन हो उसकी इंक्वायरी कराई जाएगी और फिर रिपोर्ट जो है वो सामने लाई जाएगी। उन्होंने ये भी कहा कि हर इदारे का ये फ़र्ज़ है कि वो आइन के अंदर रहते हुए जो आइनी इदारा कार है उसमें रहकर अपने अमूर अंजाम दे और इस मामले पर वज़ीर आज़म ने चीफ जस्टिस से कहा कि आप बेफिक्र होकर काम करें, हम आपकी सपोर्ट करेंगे और साथ ही साथ ये भी कहा कि बतौर वज़ीर आज़म ये हमारा ये अज़म है, ज़िम्मेदारी है कि जो आपके आला अदलिया की आज़ादी के हवाले से जो आपके फ़ैसले हों, हमने क्योंकि हम रिसीविंग एंड पे पहले रहे हैं,
عدلیہ کے حوالے سے جو ان کے ماضی کے تجربات تھے، جو ان کے ساتھ ان کی فیملی کے ساتھ جو ماضی میں ہوتا رہا، وہ بھی آج شہباز شریف نے چیف جسٹس کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ لیکن ساتھ انہوں نے کہا کہ آپ ایک سینئر جو ہیں وہ جج ہیں، چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، تو لہٰذا جو بھی آپ کے فیصلے ہوں گے، جو بھی آپ کا عدلیہ کی آزادی کے حوالے سے، انصاف کی فراہمی کے حوالے سے، حکومت ان کو مکمل طور پر سپورٹ کرے گی۔ بعد ازاں پھر وزیر قانون اعظم وزیر تارڑ اور منصور عثمان اٹارنی جنرل نے ایک پریس کانفرنس بھی کی اور کہا کہ ایک غیر جانبدار جو جج ہے، ریٹائرڈ جج، اس کو انکوائری کمیشن کا جو ہے وہ سربراہ بنایا جائے گا، وہ رپورٹ مرتب کریں گے اور ذمہ داری کا بھی تعین کریں گے، اور انہوں نے کہا کہ مضبوط بنیاد فراہم کرنے کے لیے بہت سے فیصلے ضروری ہیں۔ انکوائری ایکٹ کے تحت ریٹائرڈ جو جج ہے اس کو مقرر کیا جا رہا ہے۔ ٹی او آرز انہوں نے کہا کہ بنا کر ہم خود دیں گے، اور اس ٹی او آرز کی روشنی میں دیکھا جائے گا کہ یہ جو 6 ججز نے خط لکھا ہے، جو الزامات لگائے ہیں، اس کی حقیقت کیا ہے، اور اس میں جن حساس اداروں کے حوالے سے، ادارے کے حوالے سے بات کی گئی ہے، اس کی بھی تہہ تک جو ہے وہ پہنچا جائے گا۔ اب یہ کل یہ جو معاملہ ہے، اب وہ یہ کابینہ کے سامنے بھی رکھا جائے گا، اور کابینہ سے بھی باضابطہ طور پر اس جو ہے وہ اس کی منظوری لی جائے گی۔ وزیر اعظم نے ایک بات کہی، انہوں نے کہا کہ زیادہ لمبا چوڑا کمیشن بنانے کی ضرورت نہیں ہے، صرف ایک جج ہو تاکہ وہ کلیئرٹی کے ساتھ کام کر سکے، اپنی رپورٹ مرتب کر سکے، اپنی سفارشات دے سکے، اور اس کی روشنی میں جو ہے وہ پھر جو ہے وہ کام ہو۔ اور انہوں نے کہا کہ کسی قسم کی اس کمیشن کے کام میں کوئی مداخلت جو ہے وہ نہیں ہوگی۔ تو یہ 1.5 گھنٹہ کی ملاقات میں وزیر اعظم نے یہ یقین دہانی کروا دی، اور اس چیز کے اوپر چیف جسٹس اور جو ہے وہ وزیر اعظم کا اتفاق ہو گیا کہ اس کی انکوائری جو ہے وہ کیا جانا بہت ضروری ہے۔ دوسری طرف پھر جس طرح میں نے کہا کہ چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں وزیر اعظم سے ملاقات کے فوری بعد جو ہے وہ فل کورٹ اجلاس ہوا، اور چیف جسٹس آف پاکستان نے اپنے ساتھی ججز کو وزیر اعظم سے ہونے والی جو ملاقات ہے، اس میں جو فیصلے کیے گئے، جو سفارشات سامنے آئیں، اس کے اوپر انہوں نے ان کو اعتماد میں لیا ہے۔ اور اس فل کورٹ اجلاس میں تمام جو ججز تھے وہ موجود تھے، جو اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ اس معاملے کی حساسیت کا سب کو احساس ہے، کیونکہ جو 6 ججز ہیں وہ کوئی ماتحت عدلیہ کے لوگ نہیں ہیں، وہ وفاقی دارالحکومت کی سب سے بڑی جو عدالت ہے، یعنی کہ ہائی کورٹ ہے، وہ اس کے 6 معزز ججز ہیں، جن کی جانب سے یہ معاملہ جو ہے وہ ٹیک اپ کیا گیا ہے، خط لکھا گیا ہے سپریم جوڈیشل کونسل کو۔ اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے جب کل فل کورٹ ہوا تھا، تو اس کے بعد جو اٹارنی جنرل اور وزیر قانون سے ان کی ملاقات ہوئی تھی، تو انہوں نے خود کہا تھا کہ وہ وزیر اعظم سے اس معاملے کے اوپر ملنا چاہیں گے، اور وزیر اعظم نے بغیر کسی توقف کے اس ملاقات کے اوپر آمادگی ظاہر کی، اور آج یہ ملاقات ہوگی، اور اس ملاقات کو بڑے ہی اہم انداز سے اور بڑے ہی اس وجہ سے اس کو اہمیت دی جا رہی ہے کہ اس ملاقات کے جو اثرات ہوں گے وہ بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہوں گے۔ پھر جو اس انکوائری کمیشن کی رپورٹ ہوگی، اس میں پتہ چل جائے گا مداخلت کس نے کی، الزامات میں کتنی صداقت ہے، جس آفیسر کا جو نام اب ظاہر ہے، اس میں جس جج کو یہ دھمکیاں ملی، یا جس کے بیڈ روم میں کیمرے لگائے گئے، یا جس کا بھائی اغوا ہوا، ان ججز کو بھی ان کے سامنے جو ہے وہ پیش ہونا ہوگا، اور ساتھ ہی ساتھ دیگر جو معاملات ہیں اس میں بھی یہ ساری کی ساری چیزیں ہیں جب کھل کر سامنے آئیں گی، تو پھر جو انصاف کے تقاضے ہیں وہ ہمیں صحیح طور پر پورے ہوتے ہوئے جو ہے وہ نظر آئیں گے۔ تو یہ امپورٹنٹ معاملہ تھا، اور اس امپورٹنٹ معاملے کی جو حساسیت تھی، اس کو کیونکہ وزیر اعظم نے کہا کہ اس معاملے کی چھان بین ہونی ہے، تو چھان بین کے لیے یہ انکوائری کمیشن بنانے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ یہی سب سے بڑی خبر تھی، اور اس خبر کے حوالے سے آپ کو آگاہ کیا جانا بہت ضروری تھا۔ پاکستان زندہ باد۔